कोरोना का बड़े शहर पर बड़ा वार। मुहरिक वायरस ने कराची को अपनी लपेट में ले लिया। गुज़िश्ता 24 घंटों में 3739 नए केसेस सामने आ गए। वायरस फैलने की शरह 47.56% तक पहुंच गई। महकमा सेहत सिंध के मुताबिक टेस्ट के लिए 7099 टेस्ट हुए, जिसमें से 3739 कोरोना के मरीज सामने आए। शहर में कोरोना के 306 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, 21 वेंटिलेटर्स पर हैं। दूसरी जानिब शहरी कोरोना की खतरनाक सूरत हाल लापरवाही का मुजाहरा कर रहे हैं। SOPs को हवा में उड़ा दिया गया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी कौमी असम्बली में खिताब कर रहे हैं। आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। दूसरी चीज़ जनाब वाला जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ, हमारे हिज़्ब इख्तिलाफ के दोस्त हैं, तनकीद करना इनका हक है और इनकी बातों को सुनना हमारा फ़र्ज़ है, और हमने इनकी तनकीद में जो मुस्बत पहलू है उसको भी तलाश करना चाहिए। और अगर कोई मुस्बत पहलू है, अगर हम उसको अपनाते हैं तो हम अपना फ़ायदा करते हैं। लेकिन जनाब वाला तनकीद बराए तनकीद हम करते हैं और उससे पूरे मुल्क में एक मायूसी फैलती है। आपका जो इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस है वो मुतासर होता है, और जो हमारी मईशत मुश्किल में रही थी और अब वो रिकवरी की तरफ माइल हो रही है, उसको ऑब्स्ट्रक्ट करना अगर उसका ऑब्जेक्टिव है, मैं समझता हूं कि मुल्क के मफाद में नहीं है। हुकूमतें आती जाती रहती हैं और मईशत के जो असरात होते हैं वो देरपा हुआ करते हैं। जनाब वाला, मैं नहीं समझता कि आज कौम के सामने इस किस्म की गुफ्तगू से मायूसी फैलाई जाए। मायूसी फैलाने से मैं नहीं समझता कि मुल्क का मफाद है। आप कह सकते हैं, आप तजवीज़ दे सकते हैं, आप बेहतर हिकमत अमली की तजवीज़ पेश कर सकते हैं, लेकिन ये कह देना कि जो खराबी है, जो मुश्किलात हैं, ये एक नाअहल इकोनॉमिक टीम की वजह है, ये हकायक के बरक्स है। जनाब वाला, मैं इसलिए अर्ज करना चाहूंगा कि मैं बगैर किसी पे तनकीद किए आइए एक ताराना नजर डालते हैं कि अगस्त 2018 में जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत महाराज वजूद में आती है तो हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन क्या थी। लेट्स आस्क द इकोनॉमिस्ट ऑफ पाकिस्तान कि आपके जितने मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स थे, which side were they pointing? Were they pointing in the right direction or were they pointing in the wrong direction? आप देखें कि 2 साल में बहुत मुश्किल फैसले किए, कड़वी गोली खाई, पेनफुल डिसीजंस लिए गए। किस लिए? टू स्टेबलाइज द इकोनॉमी, एंड पीपल सफर्ड। We took a lot of criticism, but economy अल्हम्दुलिल्लाह तीसरे साल में स्टेबिलिटी के बाद रिकवरी की तरफ अब रिफ्लेक्शन उसका आना शुरू हो गया है। और ये मैं नहीं कह रहा, अब ये कौन कह रहा है? वर्ल्ड बैंक कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, ये ब्लूमबर्ग कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, ये इकोनॉमिस्ट कह रहा है। ये वो इदारे हैं जो आपकी और मेरी बोली नहीं बोलते, वो अपना तज्जिया पेश करते हैं, उनके अपने एनालिसिस होते हैं। और वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि आज पाकिस्तान की जो GDP ग्रोथ है, इट इज टचिंग 5.37%। नाउ सर, मुस्लिम लीग नवाज की जो हुकूमत के तुर्रा इम्तियाज था, मेरी बात मुकम्मल हो जाए फिर जरूर कीजिएगा बात, जो तुर्रा इम्तियाज था इनका था। इसके बाद इकबाल साहब बात करेंगे, प्लीज आप तशरीफ। मेरी बात मुकम्मल होने दें सर, आप जरूर बात कीजिए। इकबाल साहब वाला इनका तुर्रा इम्तियाज था कि हमने 5% ग्रोथ हासिल की उन हालात में, जिन कंडीशंस में इन्होंने की और जिन कंडीशंस में आज आपकी हुकूमत ने किया है। कोविड कंडीशन में पूरी दुनिया की मईशत कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। पूरी दुनिया की मईशत को कोविड कंडीशंस की वजह से सेटबैक हुआ है, और उन हालात में आपने 5.37% ग्रोथ की है। आपका जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, जो स्टैग्नेट कर रहा था, जिस पर जमूद तारी था, राबे वाला आज वर्ल्ड बैंक का सर्वे कह रहा है it has grown by 3.3%. Now sir,
Primarily, we are an agrarian economy. There are 83 lakh agriculture farming households in Pakistan. When their purchasing power goes up, it has a multiplier effect on Pakistan's economy. और ये हो रहा है. आप देखिए large scale manufacturing को देखिए, the production is going up और उसका impact जो है आज आपको दिखाई दे रहा है in growth. And this shows that the agriculture transformation plan of the PTI government is kicking off and it is finally having an impact on the economy. जनाबे वाला, मैं बात करूंगा. ऑपोजिशन जब बात करती है और उनकी बात में अगर सताकत है, हम आंख बंद नहीं कर सकते. हमें आंखें खुली रखनी चाहिए, हमें कान खुले रखने चाहिए. जब ये कहते हैं कि फर्टिलाइजर की कीमतें चढ़ी हैं, बिल्कुल ठीक कहते हैं, मैं एतराज करूंगा. बिल्कुल खाद की कीमत चढ़ी है. हम सब कहते हैं, हम सब देही इलाकों से ताल्लुक रखते हैं, हम गाफिल नहीं हैं, हम जवाबदेह हैं. बिल्कुल खाद की कीमत चढ़ी है. देखना यह है कि क्यों चढ़ी है. मैं समझता हूं और हमने बहसीयत हुकूमत के क्या इक़दाम लिए हैं उसमें एक ठहराव पैदा करने के लिए. जनाबे वाला, पहली बात तो यह है कि जो गवर्नमेंट के बस में था, गवर्नमेंट के बख्श में यह था कि गैस की शॉर्टेज के बावजूद, गैस की पूरी मुल्क में किल्लत है. जैसे कि मिनिस्टर पेट्रोलियम अभी कह रहे थे कि 9% हमारी गैस की सप्लाई हर साल बतदरीज कम हो रही है. सिंध की भी कम हो रही है, खैबर पख्तूनख्वा की भी कम हो रही है और नेशनल फिगर जो है वो 9% डिक्लाइन है ऑन अ ईयरली बेसिस. में इस माहौल में जब गैस की बंदिश की गई है, आम शहरी मुतासिर हो रहे हैं, लोगों के चूल्हे ठंडे हैं, इसके बावजूद पाकिस्तान की मईशत के पहिए को रवा दवा रखने के लिए हुकूमत ने फैसला किया कि फर्टिलाइजर प्लांट को गैस की सप्लाई जारी रहेगी. नतीजतन आपकी यूरिया की प्रोडक्शन पिछले साल से अगर आप ईयर टू ईयर एनालिसिस करें तो तकरीबन 3.5 लाख प्रोडक्शन टन्स की प्रोडक्शन में इजाफा हुआ है. जो हम कर सकते थे हमने किया. बट मैं ये नहीं कहता, मैं एडमिट करता हूं कुछ डीलर्स हैं वो बिल्कुल होल्ड कर रहे हैं, कुछ डीलर्स हैं जो लोगों का इस्तेहसाल कर रहे हैं और उनका तदारुक होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए और हम करेंगे इंशाअल्लाह. लेकिन जनाब स्पीकर, मैं ये कहता चलूं, 1 मिनट के लिए आप जरा एक नजर डालिए. फर्ज कीजिए आज पाकिस्तान में यूरिया पैदा न हो रही होती या और हमारी जो डिमांड से हमारी जो है डिमांड सप्लाई से ज्यादा होती, हम क्या करते? हम इंपोर्ट करते. इंपोर्ट आज आप एक बोरी यूरिया की बाहर से मंगाएं तो आपको अंदाजा होगा कि एक बोरी यूरिया की क्या कीमत है. उसके बरक्स पाकिस्तान के किसान को जो महंगी यूरिया भी बिक रही है वो इंटरनेशनल प्राइस से कहीं सस्ती है. इंटरनेशनल प्राइस अगर यूरिया की 8-9 हजार रुपए बोरी को छू रही है तो आज भी जो ब्लैक भी हो रही है वो 2500 पे मिल रही है. मैं ये नहीं कह रहा, मैं ब्लैक मार्केटिंग को जस्टिफाई नहीं कह रहा, बिल्कुल नहीं मिलनी चाहिए, कंट्रोल रेट में मिलनी चाहिए. लेकिन ये कह देना और वहां जनाब हम एक खाद पे एक पार्टी एहतजाज की बात कर रही है. मैं कह रहा हूं कि जब हम ये बातें करते हैं तो पाकिस्तान की आवाम को, पाकिस्तान के किसान को एक तकाबली जायजा सामने रखकर अपनी राय कायम करनी चाहिए. जनाबे वाला, मैं ये भी कहता चलूं कि ऑपोजिशन जरूर तनकीद करे, हम सुनेंगे, लेकिन जहां कोई मुस्बत बात हो जाए उसका तराफ करने में, जब इन्होंने मुस्बत बात की, मैंने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस उसको एडमिट कर रहा हूं. जब हम कहते हैं, दुनिया कहती है कि रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स हुई हैं और आपके जमाने में एक्सपोर्ट स्टैग्नेट कर रही थी, उसका जिक्र नहीं करेंगे. जब आज सारे माहिरीन कह रहे हैं कि पाकिस्तान की रिमिटेंसेस रिकॉर्ड हुई है पिछले माली साल में, उसका जिक्र नहीं करेंगे. जब सब कहते हैं कि हमारी जो टैक्स कलेक्शन है उसमें खातिर खा बेहतरी आई है, उसका जिक्र नहीं करेंगे. तो फिर लोग कहते हैं कि ये एनालिसिस सियासी है, हकायक पर मबनी नहीं है.
اور یقین جانیے پاکستان کے عوام سادہ ضرور ہو سکتے ہیں، شاید پڑھے ہوئے نہ ہوں، پڑھے ہوئے ضرور ہیں، اور وہ سیاسی بصیرت رکھتے ہیں اور وہ ترازو میں رکھ کے تولنا جانتے ہیں کہ کیا حقیقت ہے۔ جناب والا بالکل آج میں ایک اور بات ایڈمٹ کرنا چاہوں گا آن دا فلور آف دا ہاؤس، اس وقت ہمارا چیلنج ہے مہنگائی، ہمارا چیلنج ہے، ہم سب منتخب ہو کر آئے ہیں، کون مہنگائی سے غافل ہوگا؟ میں ایمانداری سے کہتا ہوں ہمارا چیلنج اپوزیشن نہیں ہے، ہمارا چیلنج مہنگائی ہے۔ میں ایڈمٹ کہتا ہوں یہ 100 جتن کر لے، یہ 100 جتن کر لے، ہمارے یقین جانیے ہمیں کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، ہم سیاسی انداز میں ان کا مقابلہ کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ مہنگائی چیلنج ہے، اب اس کا ہم نے تدارک کرنا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہم کیا کر رہے ہیں، میں اس کے بارے میں عرض کرنا چاہتا ہوں، لیکن سر 2 منٹ صبر کر لیں، نہ گھبرائیں، دل ملائے نہیں، پلیز نہ پریشان ہو میرے بھائی۔ دیکھیے اب سوال یہ ہے کہ مہنگائی کی وجوہات پر آئیے نا، لیٹ اس اینالائز، مہنگائی ہے، لیٹ اس ٹرائی اینڈ اینالائز کہ مہنگائی کی وجوہات کیا ہے، ڈومیسٹک بھی ہوں گی، ہو سکتا ہے کوتاہی بھی ہو، I will not shrug that, but there are certain international factors جس کو اکاؤنٹ فار کرنا ہے، کم از کم پڑھا لکھا ذی شعور طبقہ اس کو اکاؤنٹ فار کرتا ہے۔ وہ کیا ہے؟ نمبر 1، ریکارڈ انکریز ان انٹرنیشنل پرائس آف گیس۔ میں بھی اسپین سے ہو کے آ رہا ہوں، 70% ان کی گیس کی قیمت میں اضافہ ہوا۔ آج یورپین یونین میں گیس پرائسز موضوع بحث ہے۔ آپ نے دیکھا قزاقستان میں کیا ہوا، یہ آپ کے سامنے حقیقت ہے، وہ ہے گیس پرائسز۔ دوسرا، پیٹرولیم پروڈکٹس، آج جو آپ کی فی بیرل قیمت ہے اور ہمارا انحصار بیشتر امپورٹڈ پیٹرول پر ہے، تو اس کا امپیکٹ مہنگائی پر نہیں ہوگا، یقیناً ہوگا۔ آج فوڈ آئٹمس جو ہے انٹرنیشنل کموڈٹی پرائسز، فوڈ پرائسز آر ایٹ اے نیو ہائی۔ اب اس کو دیکھیں، فار ایگزامپل گیو یو ایگزامپل، گھی کی قیمت چڑھی ہوئی ہے، وجوہات کیا ہیں؟ پام آئل کی قیمت دیکھیے، پاکستان پام آئل امپورٹ کرتا ہے، ہم انڈونیشیا سے کرتے ہیں بیشتر، کچھ ملیشیا سے بھی کرتے ہیں۔ آج جو پام آئل کی قیمت ہے انٹرنیشنل، وہ کہاں ہے؟ اس کا امپیکٹ جب امپورٹ کریں گے تو امپیکٹ کیا مہنگائی پہ نہیں ہوگا؟ یقیناً ہوگا۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ جو کووڈ کی وجہ سے جو 2 سال سے چل رہا تھا اور اب 5th ویو سے ہم 2-4 ہیں، جو سپلائی چین کی ڈسرپشن ہوئی ہے گلوبلی، اس کا امپیکٹ جو ہے ڈیمانڈ سپلائی میں جو آیا ہے، جو امبیلنس کریٹ ہوا ہے، اس کا جن پہ اثر پڑا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو اس کا ایک بیرومیٹر بتاتا ہوں۔ اس وقت ابھی UN کی WTO ورلڈ ٹورزم آرگنائزیشن نے ایک فگر شائع کیا ہے کہ سن 2020 میں جو انٹرنیشنل ٹریول ہے اور جو انٹرنیشنل ریونیوز ہیں فرام ٹورزم، they have gone down by 73%. Why 73%؟ اب کوئی امپیکٹ تھا نا، میں بات ختم کر رہا ہوں سر، نہ گھبرائیں۔ اب کیوں وہ کنٹریکشن ہوئی ہے جناب والا؟ پھر کہتے ہیں پاکستان کا جو روپیہ ہے اس کی حیثیت کھو گیا، ڈپریسیشن ہوئی، بالکل ہوئی۔ جناب اسپیکر آئیے، میں اس ہاؤس کی توجہ دلوانا چاہتا ہوں، اسی کووڈ کنڈیشن میں ترکی کی 44.5% ڈپریسیشن ہوئی ہے۔ کیا ہم اس کے ذمہ دار ہیں؟ کیا ہم اس کی مس مینجمنٹ ہم نے کی ہے؟ ارجنٹینا 17.3% ڈپریسیشن ہوئی ہے، کیا ہماری مس مینجمنٹ ہے؟ کولمبیا 12.9%، کیا ہم ذمہ دار ہیں؟ جاپان 9.1%، کیا ہم ذمہ دار ہیں؟ یورپین یونین 6.8%، کیا ہم ذمہ دار ہیں؟ Now these are international global factors that they have to be catered in. لیکن اتنا حوصلہ نہیں ہے، اتنا حوصلہ ہماری اپوزیشن میں نہیں ہے کہ اگر پاکستان کی ڈیٹ ٹو GDP ریشو میں بہتری آئی ہے اور وہ گر کر from 83.3% it has come down to 71.3%، وہ نہیں کہیں گے، وہ نہیں بولیں گے۔ اگر آج
आज कैफियत यह है कि इंटरनेशनल आदाद और शुमार के मुताबिक पाकिस्तानी की पर कैपिटा इनकम from $1457 per capita, if it has gone up to $1666 per capita, उसका जिक्र नहीं करेंगे। सांप सूख जाता है, सन्नाटा तारी हो जाता है। पाकिस्तान के लिए खुश हो, ये पाकिस्तान की आवाम की बेहतरी है, पर कैपिटा इनकम पाकिस्तान का बेहतर हो रहा है। जनाब वाला, मैं बात खत्म करता हूँ। मुझे पता है मुझे पता जज्बात भड़क रहे हैं। मुझे पता है कि जो सब्र का पैमाना है वो लबरेज होने को है। लेकिन जनाब वाला मैं अर्ज करता चलूं कि हमने अब फोकस किया है, पहला साल, दूसरा साल स्टेबिलिटी का साल, तीसरा साल रिकवरी का साल और चौथा साल खुशहाल पाकिस्तान का साल होगा इंशाअल्लाह। जनाब वाला अब ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा सर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस एज द फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मैं कह रहा हूं, वी हैव गिवन ए न्यू डायरेक्शन टू पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी एंड देयर इज अ न्यू फोकस एंड देयर इज अ न्यू शिफ्ट एंड दैट शिफ्ट इज फ्रॉम जियोपॉलिटिक्स टू जियो इकोनॉमिक्स। व्हाई? टू अटेन इकोनॉमिक सिक्योरिटी फॉर पाकिस्तान, टू प्रोटेक्ट द वेल-बीइंग ऑफ ऑर्डिनरी पाकिस्तानी, वी हैव change the direction of Pakistan's foreign policy. Thank you. And Janab Wala, I will conclude my speaker, I will conclude that हमने आप सब बताएं, एक तरफ मेरी जमात कहती है बोले, आप जो हुक्म करें। नहीं, टाइम का बस अभी टाइम हो गया जी, प्लीज। राइट सर, मैं आपका एहतराम करता हूं, मैं इस चेयर का एहतराम करूंगा, मैं आपके हुक्म की तामील करूंगा, लेकिन जाने से पहले ये कह दूंगा कि मैंने एक खत आजिजाना सा खत शहबाज शरीफ साहब की खिदमत में पेश किया और एक आजिजाना सा खत चिट्ठी सैयद जी के नाम लिखी है, बिलावल भुट्टो के नाम लिखी है जी। तो मैं कह रहा हूं, वो मेरा खत पढ़ तो लो, उस खत का जवाब तो दे दो, मानो ना मानो, बैठो तो सही, गुफ्तगू तो करो, बैठ के बात तो करो, आओ। इतना हौसला तो होना चाहिए, जब पाकिस्तान के वफाक की बात करते हैं, जब पाकिस्तान के वफाक की बात करते हैं। थैंक यू। बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ, बैठ जाओ अपनी जगह पे, बैठ जाए अपनी, बैठ जाए रफीउल्लाह। मुझे तरीका आता है फिर बैठने के लिए। आप तशरीफ रखें आपको, आप तशरीफ रखें प्लीज। मुझे पता है, प्लीज आप अपना लबाल, आप रफीउल्लाह हाथ से ना बढ़े प्लीज। आप बैठे प्लीज, बैठ जाओ जी, वाइंड अप करें प्लीज, वाइंड अप करें। जनाब स्पीकर, मुझे मालूम है कि सफों में खिलबिली मच गई है, मुझे मालूम है परेशानी लाहक हो गई है, मुझे मालूम है परेशानी लाहक हो गई है। आपकी बात को तस्लीम करते हुए कहता हूं, पाकिस्तान के लोगों मत परेशान हो, हाथी के दांत दिखाने की और चबाने की ओर। इसको लेके आओ, सिक्योरिटी वालों को लेके आओ। ये सिंध के बारे में जो कॉलिंग अटेंशन में कुछ अल्फाज जो है मैं उसको हज़फ करता हूँ, मतरूका सिंध इस्तेमाल किए गए, उनको हज़फ किया जाए। जी एहसान इकबाल साहब, एहसान इकबाल साहब प्लीज। जी जनाब स्पीकर, ये आप हुकूमत की हालत देख लीजिए। आज एक बहुत ही अहम मसले की तरफ मैं बात करना चाह रहा था, लेकिन हुकूमत की हालत आप देख लीजिए कि मैदान छोड़ के भाग रहे हैं। इनमें इतना हौसला नहीं है कि ये हमारी बात सुन सकें। जनाब स्पीकर, ये जो मौसूफ वज़ीर ख़ारजा हैं, इनका एक कॉलिंग अटेंशन नोटिस भी है, जो हज़ारों पाकिस्तानी तलबा और तालिबात का मसला है। इनमें यह भी जुर्रत नहीं कि ये पाकिस्तान के नौजवानों के मुस्तकबिल के हवाले से यहाँ बैठकर उसका जवाब देते।
میں نے آج سمجھ لیا ہے کہ یہ پاکستان کے نوجوان کیوں رسوا ہو رہے ہیں، اس لیے کہ ہمارا وزیر خارجہ اپنا کام کرنے کی بجائے آج ان کی گفتگو میں کبھی مجھے شہزاد اکبر کا چہرہ نظر آتا تھا، کبھی مجھے فروغ نسیم کا چہرہ نظر آتا تھا، کبھی مجھے شہباز گل کا چہرہ نظر آتا تھا، کبھی مجھے فخر امام کا چہرہ نظر آتا تھا، کبھی مجھے شوکت ترین کا چہرہ نظر آتا تھا۔ تو آج پتہ چلا کہ یہ وزیر خارجہ صاحب اپنے کام کے علاوہ سب کا دوسروں کے حصے میں ٹانگ اڑا رہے ہیں، اس لیے پاکستان کی خارجہ پالیسی کا یہ حال ہے۔ اور آج تو شاید انہوں نے اپنی رونمائی کی ہے پی ٹی آئی کے متبادل قیادت کی حیثیت سے بھی، وہ شاید یہ انٹرویو دینا چاہ رہے تھے کسی کو، عمران خان کے بعد میں بھی ہوں، میرے توجہ کر لیں، میں بھی امیدوار بن سکتا ہوں وزیر اعظم کا، جب انہیں نظر آ رہا ہے کہ ان کے لیڈر جاتے ہیں۔ مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اگر کسی ملک کا وزیر خارجہ اتنا غیر سنجیدہ ہوگا تو پاکستان کی خارجہ پالیسی کا کیا حال ہوگا۔ جناب اسپیکر، آج انہوں نے جو باتیں کی، میں اصل موضوع پہ آنے سے پہلے 2 منٹ میں اس کی وضاحت ضرور کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ انہوں نے بہت دعویٰ کیا کہ انہوں نے معیشت کو 4 چاند لگا دیے ہیں اور 5% گروتھ ریٹ کر دی ہے، اگرچہ وہ ری بیسنگ کرنے کے نتیجے میں ہوئی ہے، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے اثر انداز ہونے کے لیے وہی دوست دانسلی، وہی لالچ طمع اس طرح کا کام کر رہے ہیں، لیکن ہم بھی انشاءاللہ بڑے ویجیلنٹ ہیں اور ان کو ایسے ہی آگے ایکسپوز کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔ اچھا شہزاد صاحب یہ بتائیے گا کہ آج پھر ایک بار جو ہے وہ اپنی جانب سے فیکٹس رکھے مسلم لیگ نون کے حوالے سے، ہم 3.5 سال سے دیکھ رہے ہیں گورنمنٹ جب سے آئی ہے، یہ جو ڈاکومنٹیشنز ہیں، جو ثبوت ہے پیش کیے جاتے ہیں، کیا وجہ ہے کہ ہمارے عدالتی نظام کے اندر کسی کو ہے کہ جس کی وجہ سے جو ثبوت آپ پیش کرتے ہیں اس کے باوجود شریف فیملی کے ساتھ لوگ باہر ہیں، یا یہ کوئی بلیم گیم ہے کہ میڈیا کے اندر تو یہ ثبوت پیش کیے جاتے ہیں لیکن عدالتیں ان کو ماننے کے لیے تیار نہیں؟ میں کہتا ہوں کہ ڈیفینیٹلی یہ جو کہہ رہا ہوں میرے لیے یہی ہے کہ 3.5 سال گزر گئے، 14 سال میں تقریباً ختم ہو جائے گا، یو ول بی لیفٹ ود ون ایئر۔ اور جو آپ کا منترا ہے یہ اکاؤنٹیبلٹی کا، اٹس لوزنگ اسٹیم ود دا پیسج آف ٹائم۔ عام سمجھ کے جاتی یہ کوئی ایسی چیز چل رہی ہے، آپ کے پاس جو آپ کا یہ منترا اٹ مے ہیو اے بلو بیک افیکٹ یور پرفارمنس ان الیکشنز۔ ہو سکتا ہے لوگ کہیں کہ یار ہمارا تو دوسرے جو معاملات ہو تو برقرار ہیں، یہ بھی نہیں ہوا وہ بھی نہیں ہوا، ایک انفنشڈ ایجنڈا کے ساتھ جب آپ جائیں گے تو آپ کو اس کا ایک آپ کے لیے لال مسجد یا لوڈ شیڈنگ یا پناما نہیں بن جائے گا، یا آپ کی کو منظوری ہے کہ یہ والی چیز اگر پناما بنے نہ بنے گی عدالت کا بتا دیں کہ کیا عدالتی نظام کے اندر کوئی کمزوری ہے یا جو آپ کے پاس ثبوت ہوتے ہیں وہ عدالتیں ماننے کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں جی، پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ کو کم از کم یہ تو داد دینی پڑے گی کہ ہماری پریس کانفرنس اور ان کی پریس کانفرنس میں یہ فرق ہوتا ہے کہ وہاں پہ تو فرمائشی معاون سوال ہوتے خصوصی ہیں۔ داخلہ و احتساب شہزاد اکبر پریس کانفرنس کر رہے ہیں، دوسری جانب راجہ پرویز اشرف کی نیوز کانفرنس بھی جاری ہے۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے چلیں گے ایک مرتبہ پھر قومی اسمبلی، جہاں پر حماد اظہر اس وقت اظہار خیال کر رہے ہیں۔ اسپیکر صاحب ان میں کیوں اتنا حوصلہ نہیں ہے؟ ہم نے ان کا پاکستان اسٹڈیز کا لیکچر سنا ہے 1 گھنٹے کے لیے، ان میں حوصلہ نہیں ہے، چیلنج دیتے ہیں اور اب حوصلہ نہیں ہے سننے کے لیے۔ سنیں بیٹھ کے، ہماری جو 5.4% کی گروتھ ہے اس کے اندر ایکسپورٹ بڑھی، ان کے 5 سال میں ایکسپورٹ جو ہیں وہ کم ہوئی۔ ہماری 5.4% کی گروتھ میں پوری دنیا کی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز نے پاکستان کی معیشت کو اپ گریڈ کیا، ان کی مصنوعی گروتھ کے نتیجے میں ساری دنیا کی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز نے پاکستان کی انٹرنیشنل کریڈٹ ریٹنگ کو ڈاؤن گریڈ کیا۔ یہ حقیقت تھی ان کی 5.4% کا جو دھونس انہوں نے دکھایا تھا، پورے ملک کو دیوالیہ کر دیا اس 5.4% کے خاطر۔ آج بلومبرگ یہ کہہ رہا ہے
یہ جو پاکستان گروتھ ٹریجیکٹری پہ ہے یہ ہائی گروتھ ٹریجیکٹری پہ رہے گا, ہائی امپلائمنٹ لیول پہ رہے گا. آج دا اکانومسٹ کہہ رہا ہے کہ پاکستان نے جس طرح کووڈ سے ڈیل کیا ہے, ٹاپ 3 ملک دنیا کے جو ہیں اس کے اندر یہ شامل ہے. آج یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ بلومبرگ کہہ رہا ہے, یہ اکانومسٹ کہہ رہا ہے, یہ ورلڈ بینک کی فگرز ہے. تھینک یو جی, تھینک یو جی. ایسے اقبال صاحب وائنڈ اپ کریں پلیز. سر میں بڑی معذرت کے ساتھ سر آپ کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ پہلے آپ 18 منٹ بول چکے ہیں جی. سر میں آپ کو معذرت سے عرض کروں گا کہ آپ ایک سے ایک بڑا جو فیل وزیر ہے اس کا لیکچر نہ ہمیں سنایا کریں. موصوف گیس ملک کو دے نہیں سکے, ہمیں یہاں کیا اکانومی پہ لیکچر دے رہے ہیں. وہ ایک اور صاحب ہیں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں, 6 مہینے میں ان کے لیڈر نے وزیر خزانہ فیل کر دیا, وہ ہمیں معیشت پڑھانے یہاں لیکچر دینا شروع کر دیتے ہیں. سر ہم ایک بڑی اہم مسئلے پہ بحث کر رہے ہیں, یہ پاکستان سٹڈیز کا لیکچر نہیں ہے, یہ پاکستان کی روح کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں کہ آج پاکستان کی جو فیڈریشن ہے اس کے حوالے سے یہ کون لوگ ہیں جو اس طرح کی خبریں چلاتے ہیں. ہم پاکستان کے آئین میں, پاکستان کے فیڈرل پارلیمنٹری نظام کے اندر کسی قسم کی مداخلت اور رد و بدل کو ملک میں گیس نہیں مل رہی, اس بات کا جواب دیا جائے, لیکچر نہ دیے جائیں. احسن اقبال قومی اسمبلی میں خطاب کر رہے تھے. نیوز روم سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ نیوز